आज मंगल के दिन सब काम छोड़कर बाजी पलटने वाली तस्बीह पढ़ लो। अल्लाह पाक से अपनी तमाम हाजात पूरी करवा लो। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज मंगल के दिन बाजी पलटने वाली एक ऐसी तस्बीह का आजमूदा और ताकतवर वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ये ऐसा वजीफ़ा है, इस वजीफ़े की आज हर घर को ज़रूरत है, क्योंकि आज हर कोई चाहता है कि वो जल्द अज जल्द अमीर व कबीर हो जाए। वो सुबह वजीफ़ा पढ़े तो शाम तक उसकी तमाम हाजात पूरी हो जाएं। शाम को वजीफ़ा पढ़े तो रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाएं। जो बंदा भी इस वजीफ़े को मंगल के दिन सिर्फ एक बार बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ लेता है, अल्लाह पाक उसके नसीबों को खोल देता है। अल्लाह पाक उसे इतनी वाफर मिकदार में रिस्क अता फरमाता है कि वो बंदा खुद हैरान हो जाता है। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है कि जो बंदा भी इस वजीफ़े को सिर्फ एक बार पढ़ता है, अल्लाह पाक इस वजीफ़े की बरकत से पूरे साल के रिज्क और दौलत का इंतज़ाम फरमा देता है। आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को और तमाम रुकावटों को जल्द से जल्द ख़त्म फरमा देता है। तमाम की तमाम रुकावटें हट जाएंगी, बंदिशें टूट जाएंगी। आज ये ख़ास तस्बीह पढ़ने की देर है, जिसे पढ़ने वाला कभी भी किसी का मोहताज नहीं रहता। अगर कोई फ़कीर पढ़े तो वो भी बादशाह बन जाए। आज अगर कोई बंदा कहता है कि मैं बेबस हूँ, लाचार हूँ, मजबूर हूँ, मुझे कोई रास्ता दिखाई नहीं देता, कामयाबी की कोई मंजिल दिखाई नहीं देता, जब हर तरफ से रास्ते बंद हो जाएं तो आपने इस वजीफे को पढ़ना है। आपके मुकद्दर अरूज पे चले जाएंगे, आपकी किस्मत तब्दील हो जाएगी, रास्तों की तमाम रुकावटें हट जाएंगी। सड़क पर मांगने वाला भिखारी भी अगर ये वजीफा पढ़ लेता है तो फकीरी से बादशाही में चला जाएगा। और अगर बेरोजगार है तो रोजगार मिल जाएगा, बे औलाद है औलाद मिल जाएगी, कर्जदार है कर्ज से मुकम्मल खलासी हो जाएगी। चाहे आप रात सोने से पहले ये वजीफ़ा पढ़ लो या फिर सुबह के वक्त पढ़ लो, नमाज फजर के बाद पढ़ लो, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। ना ही वक्त की कोई पाबंदी है, ना ही जगह की कोई कैद है। जिसको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए ये वजीफ़ा पढ़ लो। बड़ा ही बदकिस्मत होगा वो बंदा जो आज रब करीम से अपनी हाजात को पूरा ना करवाए। आज वक्त है अल्लाह करीम से मांगने का, अपनी ख्वाहिशात, अपनी हाजात पूरी कराने का, अपने घर से बेबरकती, बेसकूनी को ख़त्म करने का। तो आइए नादरीन, अब हम चलते हैं अपने आज के वजीफ़े की जानिब। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल मुस्लिम टीवी ऑफिशियल पर नए हैं तो खुदारा हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। प्यारे दोस्तों, अब अमल क्या है? आपने मंगल के दिन जब जहां जैसे वक्त मिल जाए, पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है, बावजू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबरकत ज़ाते अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, मुख्तसर सा दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें बेहतर है, या आप दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं वो पढ़ लें। एक मरतबा सवाब की नीयत के साथ मेरे साथ दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे दोस्तों, दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नीयत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई किसी वजह से परेशान है, कोई बेरोजगार है तो वो रोजगार के लिए पढ़ ले। कोई अच्छी नौकरी चाहता है, कहीं नौकरी करता है लेकिन गुजारा नहीं हो रहा, वो चाहता है मेरा प्रमोशन हो जाए, तो वो उसके लिए भी इस अमल, इस वजीफे को पढ़ सकता है। अगर कोई इंसान औलाद नरीना का ख्वाहिशमंद है तो वो उसके लिए भी इस वजीफे को पढ़ सकता है।
من پسند نوکری، من پسند شادی، قرضوں سے چھٹکارا، الغرض کوئی بھی آپ کا مقصد ہے اس کی نیت کر لیں۔ بس آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور پھر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے۔ آنکھوں کو بند کر کے یوں محسوس کیجئے گا کہ دنیا سے میرا تعلق ختم ہو گیا ہے اور آپ روضہ رسول کی جالیوں کے سامنے بیٹھے ہیں۔ جب آپ اپنا یہ تصور بنا لیں تو سب سے پہلے آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ رب العزت کے دو صفاتی نام ہیں، یا فتاح ہو یا کریم ہو۔ ان دونوں کو آپ نے ملا کر پڑھنا ہے۔ یا کریم ہو پڑھ کر آپ اللہ سے سفارش کریں گے کہ اے کرم کرنے والی ذات، مجھ عاجز پر بھی اپنی ایک نظر کرم فرما۔ آپ نے یا فتاح ہو یا کریم ہو پڑھتے دوران اللہ کے حبیب سے سفارش کرانی ہے۔ اللہ سے دعا کریں، اللہ سے آپ اپنے مقصد کے لیے سفارش کریں کہ آپ کی حاجات پوری ہو جائیں، اور اللہ کے حبیب کی سفارش کبھی بھی نامنظور نہیں ہوتی۔ اللہ نے جس حبیب کے لیے یہ دنیا اور آخرت بنائی ہے، جب اللہ کا حبیب اللہ سے فرمائے گا کہ اس بندے کی حاجت پوری فرما، اس کو ہر مقصد میں کامیابی عطا فرما، تو کیا اللہ آپ کی حاجت کو پورا نہیں کرے گا؟ کیا آپ کو روزگار نہیں ملے گا؟ کیا آپ کو نوکری نہیں ملے گی؟ کیا آپ کی من پسند شادی نہیں ہوگی؟ آپ کو رب کریم سے آج تک مانگنا ہی نہیں آیا، ہمیں مانگنا نہیں آیا۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا، وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے حالات ٹھیک ہونے کا نام نہیں لیتے، جو در بدر کی ٹھوکروں سے تنگ آ چکے ہیں، وہ ایک بار اللہ کے حبیب کی سفارش کرا کے دیکھیں۔ پیارے دوستوں، آپ نے ان دو ناموں کو صرف اور صرف 10 مرتبہ پڑھنا ہے، یا فتاح ہو یا کریم ہو کو۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے اسم اعظم یا حیو یا قیوم۔ پیارے دوستوں، اس کو پڑھنے سے ہی آپ کی تمام حاجات پوری ہو جائیں گی۔ آج اس خاص دن میں قبولیت کی گھڑیوں میں یہ عمل پڑھنے والا وہ خاص عمل ہے جو تقدیر کے بند تالوں کو کھول دیتا ہے۔ پیارے دوستوں، آپ نے یا حیو یا قیوم کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھیں، صرف اور صرف 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یعنی ایک مکمل تسبیح آپ نے یا حیو یا قیوم کی پڑھنی ہے۔ آج جو بندہ منگل کے اس دن میں مالا مال ہونا چاہتا ہے، اللہ سے اپنی ہر بات کو منوانا چاہتا ہے، اپنے گھر کی تمام پریشانیوں کا سرے سے خاتمہ چاہتا ہے، تو آج منگل کے دن یہ وظیفہ پڑھ لے۔ ایسے ایسے معجزات ہوں گے، ایسی ایسی غیبی مدد آئے گی کہ آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ آپ نے پیارے دوستوں 100 مرتبہ یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد تیسرے نمبر پر قرآن پاک کی چھوٹی سی سورت، اور یہ انتہائی اللہ کی لاڈلی صورت ہے، اور وہ صورت ہے سورہ کوثر۔ پیارے دوستوں، اگر دیکھا جائے تو آج ہر دوسرا بندہ پریشانی میں مبتلا ہے۔ کوئی رزق کی وجہ سے پریشان ہے، کسی کی بیٹیاں جوان ہو رہی ہیں، وہ اپنی بچیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہے۔ آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، آج یہ وظیفہ پڑھ کر تو دیکھو، اللہ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ بخشنے والا ہے، وہ انشاءاللہ آپ کے گناہوں کو معاف کر کے آپ کی جھولیوں کو بھر دے گا۔ پیارے دوستوں، آج کا عمل اتنا خاص ہے کہ جو شخص بھی اس کو کر لے گا، ایک مرتبہ پڑھ لے گا، اللہ پاک اس کے نصیب کے تمام دروازوں کو کھول دے گا۔ پیارے دوستوں، آپ نے سورہ کوثر کو صرف اور صرف 29 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 29 مرتبہ پڑھنے کے بعد آخر میں درود پاک پڑھ کے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ اس کے بعد اللہ کے حضور اپنی خصوصی دعا مانگنی ہے، اپنی تمام حاجتیں، مصیبتیں اور پریشانیاں اللہ کے حضور پیش کرنی ہے۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس عمل کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے تو بہت جلد خوشحالی ہی خوشحالی آپ کے قدم چومنے لگے گی۔ پیارے دوستوں، اللہ آپ کو بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ امید کرتے ہیں ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہمیں اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ شکریہ۔